बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सच ये है कि आज की तकरीब में शफीक साहब का बुलाना और मेरे इल्म में ये आना कि मसूद अली खान साहब यहाँ पर हैं। मैं खान साहब आपको सुनने आया था और मेरे यहाँ आने के सारे पैसे मैंने वसूल कर लिए। वो क्लैपिंग जो आपने मेरे लिए की उसे मल्टीप्लाई करके खान साहब के लिए एक दफ़ा दोबारा। अच्छा, आप खान साहब ने तो इतना बड़ा लेसन दे दिया, मैं भी एक ही सबक दे के छुट्टी लेना चाहूँगा। कोथम का सारा मिशन जितना मैंने कोथम को समझा, शफीक साहब को समझा, शफीक साहब के काम को समझा, मैं इनका और इनके काम का आशिक हो गया। इतने जज्बे के साथ, पैशन के साथ, कमिटमेंट के साथ ये अपने काम को लेकर चल रहे हैं और क्या नफासत है। मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ, आप पूरी नहर उस पे एक बिल्डिंग कोथम जैसे दिखा दीजिए, मैं मान जाऊँगा। एक बिल्डिंग आप कोथम के बाहर से गुजरे तो कोथम बताता है ये कोई इदारा है, इसकी कोई नफासत है, इसका कोई स्टाइल है। कोथम से एक दफ़ा आप अंदर जाएं और बाहर चले जाएं तो आपको इदारा बताता है ये इदारा किसी की सोच है, किसी का नजरिया है, किसी का पैशन है। और शफीक साहब के सारे काम को देख के मैं इन्हें हमेशा कहता हूँ कि हम आपके मिशन का एक छोटा सा हिस्सा है। जहाँ पर हम आपकी आवाज़, आपके बारे में, आपके काम के बारे में कुछ कह सकें, बात कर सकें, हम ज़रूर करें। बच्चों, आज आप एक नई ज़िंदगी, एक नया सफ़र शुरू कर रहे हो। मैं आप सबसे कहूँगा ये एक लाइफ लेसन के तौर पे एक सबक ले लीजिए। सब हाथ अपने ऐसे सामने करें, दोनों हाथ सामने कीजिएगा ऐसे। अपनी फिंगर्स को गिनिए, कितनी है? 10 है। मैं चंद दिन पहले मसूद अली खान साहब किसी जगह पे था तो आवाज़ आई 9:30, तो किसी का हाथ टोके में आ गया था तो 9:30। उंगलियां कितनी है आपकी? दोबारा कर ले, कितनी? 10 है। आप एक बार शफीक साहब और कोथम के लिए क्लैपिंग कीजिएगा जरा। दोबारा हाथ वहीं पर ले आइए। अपनी फिंगर्स गिनिएगा, कोई उंगली कम तो नहीं होगी, कोई फिंगर कम नहीं होगी। अपना पर्स निकाल के देख लीजिए, आपके कोई पैसे तो नहीं कम हो गए। अगर बैंक अकाउंट है तो पता कर लिया कि बैंक अकाउंट में कोई पैसे तो नहीं कम हो गए। मेरा बच्चा, जिस काम पे देला खर्च नहीं होता हम अपनी जिंदगी में नहीं करते, वो है एप्रिसिएशन, एक्नॉलेज करना, किसी को एडमिट करना, किसी को अपने से बड़ा मानना, किसी को मानना कि उसने पूरी जिंदगी लगाई है और पूरी जिंदगी लगा के जीरो या माइनस से स्टार्ट करके ओकाड़ा से शुरू करके कोथम बना दिया। हम मानने को तैयार नहीं। अपनी जिंदगी में ये एक्नॉलेजमेंट, एप्रिसिएशन, किसी को मानना, प्रेज करना खुदा के लिए शामिल कर दीजिए, पाकिस्तान चेंज हो जाएगा। हम सबका सबसे बड़ा मसला, इतना कमाल मुल्क होने के बावजूद हमारे दिल चिड़ी जितने, हमें लगता है हम शाबाशी देंगे शायद हमारा घाटा हो जाएगा, मीठा बोलेंगे शायद घाटा हो जाएगा, किसी को अच्छा कहेंगे पता नहीं हम माइनस हो जाएंगे। आप आज से अपनी जिंदगी में दूसरों को आगे करना शुरू करें, कहना शुरू करें यार वेरी गुड, जबरदस्त। आप सब अपनी जगह पर उठ के खड़े हो, प्लीज खड़े हो, कुछ नहीं हो। मैं भी मसूद अली खान साहब का शागिर्द हूँ, मैं भी हिलाऊं नहीं, उन्होंने गाड़ी चलाई है तो मैं भी थोड़ा सा हिलाना मिलाना चाहता हूँ। आपके साथ जो आपका फेलो है, अभी आपके साथ जो भी आपके पास मौजूद है, उसके कंधे पे हाथ रख के उसे कहे वेरी गुड, यू आर अमेजिंग पर्सन। जोर से लेफ्ट राइट दोनों कर दे, पैसे नहीं लग रहे, एक देला खर्च नहीं आ रहा। लेफ्ट राइट दोनों को शाबाशी। मैं मसूद अली खान साहब के पास जाने लगा उनसे शाबाशी लेने के लिए, देखिए मैं खान साहब बैठिए। हजूर वाला ये अपनी जिंदगी में शाबाशी थापड़ा ऐड करके देखिए। मैं खान साहब अपनी जिंदगी में जज्बाती जो मूवमेंट्स है ना, एक मूवमेंट है, मैं एक सिविल सर्वेंट के दफ्तर में बैठा हुआ था, पहली बार, हम हमेशा बाहर मिलते थे, ऑफिस में पहली बार मिलते। मैं बैठा हुआ, साहब ने कहा जी आप चाय पिएंगे? चाय पिला दो, पिछली गवर्नमेंट की बात। तो चाय जैसे आई, वो चाय का मैंने सिप लिया,
چائے میں نے ایسے لی ہے، چائے خان صاحب فلیز دبئی انڈین برانڈ، اس معیار کی کمال چائے تھی کہ میرے سے رہا نہیں گیا کہ میں تعریف کروں. ابھی میں چائے پی رہا تھا تو میرے سامنے بیٹھا ہوا سول سرونٹ، انہیں کال آئی، انہوں نے کہا جی سی ایم نے بلایا، میں میٹنگ پہ جا رہا ہوں، شاہ صاحب آپ بیٹھے، اگر گھنٹے میں آ گیا تو ہم بات کریں گے، نہیں تو پھر ملاقات ہوتی. میں بیٹھا اور وہ چائے بنانے والا لڑکا سامان چائے کا خالی کپ اٹھانے کے لیے کمرے میں آیا. تو میں نے اسے کہا کہ آپ کا کیا نام؟ اس نے کہا منظور. میں نے کہا منظور مجھے ایک کپ چائے کا اور مل سکتا ہے، کیونکہ اتنی کمال کی چائے میں نے کبھی نہیں پی. چائے بعد میں آتی، منظور کی آنکھوں میں اتنے بڑے آنسو. میں نے کہا کیا ہوا منظور؟ کہتے صاحب مجھے چائے بناتے 11 سال گزر گئے، کسی نے اپریشیٹ نہیں کیا، کسی نے کرنے پہ تھپکی نہیں دی، کسی نے وینڈر نہیں کیا. یہ اتنا اچھا ایونٹ ہے نا، یہ باہر سیکیورٹی کے لوگ کھڑے ہیں، ایونٹ کو مینج کرنے والے اور پکانے والے بیہائنڈ دی کرٹن، اتنے لوگوں کی محنت ہے تو ہم اس ایونٹ کو انجوائے کر رہے ہیں. خدا کے لیے اپنی زندگی میں سب کو اکنالج کرنا چاہیے، خدا کے لیے دوسروں کو اپریشیٹ کرنا شروع کریں، خدا کے لیے ماننا شروع کریں کہ کوئی اچھا کام کر رہا ہے، خدا کے لیے بتایا کریں کہ کوئی میرے سے بہتر ہے. خدا کے لیے ہم الحمدللہ رب العالمین بھی پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ ہم کریڈٹ نہیں لیتے، ساری تعریفیں اس اللہ کی. تو آپ اپنی زندگی میں ساری اپنی کامیابیوں کا کریڈٹ آپ نہیں لے سکتے. اب آج سے مانیں کہ سب ہیں تو ہم ہیں. ایک میلہ، ایک محفل، ایک مجمع، ایک بڑا ایونٹ کتنوں کی محنت سے ہو. اینڈ ریئلی آئی سے پلیز، جنہوں نے یہ کھانا لگایا ہے، جو سرو کرنے والے ہیں، جو اتنی محنت کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی ایک بار کلیپنگ کریں. آج سے ڈھونڈ کے کام شروع کر دو. آپ ڈھونڈ کے کام شروع کرو. آپ کے گھر کا سویپر بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ سڑک پہ جھاڑو لگانے والا بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ کوئی بھی اچھا کام کر رہا ہے. ہمیں ہمارے گھر پہ اخبار پھینکنے والے کی شکل ہمیں نہیں پتا ہوگا. یار کبھی اسے چاہے کہ بلا لو نا کسی کو، اسے کو یار تم کمال ہو، جب ساری دنیا سوئی ہوتی ہے تو میرے گھر میں اخبار پھینکے. آج سے آپ دوسروں کو اپریشیٹ کرنا شروع کریں. اور میں پھر اگین کہوں گا کہ آپ کوتھم جیسا پورے پاکستان میں ایک ادارہ دکھا دیجیے. ایک ہی کوتھم ہے ہمارے پاس، اور ایک ہی شفیق صاحب ہے، مجھے تو بڑے پیارے ہیں. میری جو سب سے جو محبت والی فرمائش ہے، آپ سن کے حیران ہو جائیں گے. میں انہیں کہتا ہوں اس طرح کی ٹوپی مجھے بھی دے دیں. انہوں نے وعدہ کیا ہے آپ سب دعا بن جائے گی، جلدی مجھے دینے والے ہیں. تو میں نے ٹوپی اس طرح کی پہن کے کیا کرنا، اور میں نے کہنا شفیق صاحب نے میری دستار بندی کر دی، خلافت مجھے دے دی. بیسٹ آف لک جی، اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں کامیابیاں عطا فرمائے. جس طرح آپ دوسروں کے لیے آج کلیپ کر رہے تھے، میری دعائیں ہیں زمانہ آپ کے لیے کلیپنگ کرے. پاکستان زندہ باد.